अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ब्रेकिंग न्यूज़ विद मौज़म फ़खर में खुशामदीद। पायन किथे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 जजेस को ये जवाब देकर वापस भेज दिया है। और इम्पॉर्टेंट बात यह है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ये जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 जजेस थे, जिनमें सीनियर मोस्ट जज जनाब जस्टिस मोहसन अख्तर कियानी, जनाब तारिक महमूद जहांगीरी, जनाब जस्टिस बाबर सत्तार, जनाब जस्टिस अरबाब ताहिर साहब और जनाब जस्टिस सुमन रिफत साहिबा, इनकी तरफ से दायर करदा तमाम तर दरखास्तों को एतराज़ात लगाकर वापस कर दिया है। ना सिर्फ एतराज़ात लगाए हैं, बल्कि मुझे ऐसे लगता है कि जज साहिबान को ये बात शायद बावर कराने की कोशिश की गई है कि जनाब आप जज होने से पहले वकील भी थे, यानी कानूनदान भी थे, और आपको कम से कम कानून की इतनी सूझबूझ तो होना ही चाहिए थी कि आपको अंदाज़ा हो जाता कि आप किस मकसद के लिए अदालत आ रहे हैं और किस मकसद के लिए, किस आइन की शिक के तहत आप बुआ खड़का रहे हैं और कह रहे हैं कि जनाब आप हमें अंदर आने की इजाज़त दें। क्या आप एक बिजनेस ओनर हैं और चाहते हैं कि आपका ब्रांड ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचे? हमारे पास है आपके लिए एक बेहतरीन मौका। हमारे YouTube चैनल पर रोजाना हजारों लोग वीडियोस देखते हैं। ये वही लोग हैं जो बाखबर, बाशऊर और फैसला करने वाले हैं। अब आप अपने बिजनेस को बराह रास्त हमारे YouTube चैनल पर प्रमोट कर सकते हैं। प्रोडक्ट प्लेसमेंट और स्पॉन्सर्ड सेगमेंट्स के जरिए आप अपने ब्रांड को लाखों पोटेंशियल कस्टमर्स तक पहुंचा सकते हैं। तो देर किस बात की, आज ही अपने बिजनेस को नए लेवल पर ले जाएं। For more information, call us 9233-8122-280. सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के रजिस्ट्रार ऑफिस की तरफ से 5 जज साहिबान जो कि सिटिंग जज हैं, उनकी दरखास्तों को मुस्तरद करते हुए मुख्तलिफ एतराज़ात आयद किए गए हैं, जिनमें इस बात का जिक्र किया गया है कि दरखास्त गुजार ने वाज़े नहीं किया कि दरखास्तों में कौन सा मुफाद आम्मा का सवाल है। दरखास्त गुजार ने यह भी नहीं बताया कि कौन से बुनियादी हकूक मुतासर हुए कि आर्टिकल 184(3) का दायरा कार इस्तेमाल हो। ज़राए के मुताबिक रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ने एतराज़ आयद किया कि दरखास्त गुजारों ने ज़ाती रंजिश पर आर्टिकल 184(3) के गैर मामूली दायरा कार के तहत दरखास्तें दायर की, जबकि सुप्रीम कोर्ट का जुल्फ़िकार मेहदी बनाम PIA केस ज़ाती रंजिश पर 184(3) की दरखास्त दायर करने की इजाज़त ही नहीं देता। ज़राए के मुताबिक एतराज़ में कहा गया है कि 184(3) की दरखास्त के इज्ज़ा पूरे नहीं किए गए। जजेस ने आइनी दरखास्त दायर करने की ठोस वजह बयान की, ना नोटिस के लिए फरीकैन की वजाहत की। अब अगर आप गौर करें तो जो पॉइंट्स रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ने उठाए हैं वो वाक़ईतन ना सिर्फ बहुत ज़्यादा वैलिड हैं, बल्कि इस बात की तरफ इशारा करते हैं कि इनफैक्ट एक ग्रेटर मंसूबे के तहत, जिसका जिक्र इसी प्लेटफॉर्म से मैं आपकी खिदमत में कर चुका हूं कि बुनियादी तौर पर इसका मकसद एक नई वकला तहरीक की बुनियाद रखना है, और उसके लिए इब्तदाई मंसूबा ये है कि जज साहिबान सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से रिलीफ ना मिलने की सूरत में, चाहे चंद जज साहिबान सुप्रीम कोर्ट के और चंद जज साहिबान हाई कोर्ट के, ये इस्तीफे देंगे और फिर उसके साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ रखने वाले अरकान पार्लियामेंट यानी सेनेटर्स और MNAs वो भी इस्तीफा देंगे, और इस चक्कर के अंदर एक सियासी और कानूनी बहरान को पैदा करके वकला तहरीक की बुनियाद रखी जाएगी, और फिर जजेस बहाली तहरीक और आइन बहाली तहरीक शुरू की जाएगी, क्योंकि ये इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का शायद वाहिद एक ऐसा कार्ड है जो वो अभी तक नहीं खेल पाए, और इस कार्ड के लिए इस तरह की चीज़ों को शायद इस्तेमाल करने की ज़रूरत। और यही वजह है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के रजिस्ट्रार ऑफिस की तरफ से नहायत ही वैलिड एतराज़ात उठाए गए। ना सिर्फ एतराज़ात उठाए गए, बल्कि इस बात को रिजेक्शन के अंदर वाज़े किया गया कि आप ज़ाती रंजिश की बुनियाद पर दस्तूर पाकिस्तान का सहारा ले रहे हैं। वाज़े तौर पर यह जिक्र किया गया है ना कि जनाब आप ज़ाती रंजिश के ऊपर 184(3) की दरखास्त लेके आ गए। ज़ाती रंजिश के लिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के दरवाजे नहीं है। आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जज साहिबान इस वक्त हाई कोर्ट के जज साहिबान हैं, और उन्होंने जानबूझकर ये जो ढीली ढाली दरखास्त थी, ये ख़ास तौर पर
ایک پلان کے تحت اس کو دائر کیا تھا، کیونکہ ان کو اس بات کا بخوبی اندازہ تھا کہ یہ درخواست پر اعتراضات لگیں گے اور ان اعتراضات کی بنیاد پر نئے خط لکھے جائیں گے، نئے طریقے سے جو ہے نا وہ پاکستان کے نظام میں انصاف اور خاص طور پر چیف جسٹس آف پاکستان مسٹر جسٹس یحییٰ افریدی کو مختلف ڈالر ٹیوبرز کے ذریعے تنقید کا نشانہ بنایا جائے گا، پاکستان کی پارلیمان کو تنقید کا نشانہ بنایا جائے گا، پاکستان کے وہ تمام لوگ جو کسی نہ کسی طریقے سے اس سسٹم کا حصہ ہیں ان کو نشانہ بنایا جائے گا، اور پھر اس مقصد کو لے کر نہ صرف کیری فارورڈ کیا جائے گا بلکہ اس رٹ کی بنیاد کے اوپر کچھ نئی اور ڈیولپمنٹس بھی کرنے کا شاید پلان بنا لیا گیا ہے۔ اب چونکہ یہ درخواستوں کو سپریم کورٹ آف پاکستان کی طرف سے اعتراض لگا کر واپس کر دیا گیا ہے تو دو صورتیں ہو سکتی ہیں۔ ایک صورت یہ ہو سکتی ہے کہ جج صاحبان ان ریجیکشنز کے خلاف چیمبر اپیل دائر کریں اور چیمبر اپیلز کے اندر ان درخواستوں کو اعتراضات کے ساتھ ہی سماعت کے لیے فکس کر دیا جائے، لیکن مجھے نہیں لگتا کہ معزز جج صاحبان جو ہیں وہ چیمبر اپیل دائر کریں گے، کیونکہ جو مقصد انہوں نے حاصل کرنا تھا شاید وہ مقصد حاصل ہو چکا ہے، اور اس کے نتیجے میں آپ دیکھیں گے یہ ویڈیو کے پبلک ہونے کے کچھ دیر بعد یا کل ایک نئے خطوط مختلف بار کاؤنسل سے اور مختلف جج صاحبان کی طرف سے یہ لکھے جائیں گے، بلکہ ہو سکتا ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں شاہ جی گروپ بھی جو ہے نا وہ کسی نہ کسی طریقے سے حرکت میں آ جائے اور وہ ان ریجیکشنز یا ان اعتراضات کے اوپر رجسٹرار آفس سے جواب طلب کرے کہ جناب آپ کون ہوتے ہیں ان درخواستوں پر، اور وہ بھی جج صاحبان کی درخواستوں کے اوپر اعتراضات لگاتے ہوئے آپ نے جج کی جو اہلیت ہے یا ان کا جو وقار ہے اس کو مجروح کیا ہے، تو آپ ذاتی طور پر پیش ہو کے بتائیں گے جناب کیا وجوہات بنی ہے۔ کچھ اس طرح کا سین بھی کریٹ کیا جا سکتا ہے، لیکن مجھے ایسے لگتا ہے کہ یہ جو معاملہ ہے اتنی جلدی نہ تھمے گا اور نہ ہی اتنی جلدی یہ جو سچویشن ہے یہ کلیئر ہوگی۔ البتہ اسلام آباد ہائی کورٹ جس طریقے سے میدان جنگ بن چکا ہے وہاں پر یہ میدان جنگ کی سچویشن رہے گی، اور آپ اس سے بھی اس بات کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جب سے جناب جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب کو رٹ آف کو ورنٹو کے تحت کام کرنے سے روکا گیا ہے، اس کے بعد سے یہ جو جج صاحبان جو رٹ لے کر اپنی الگ درخواستیں لے کر 184(3) کی سپریم کورٹ آف پاکستان گئے ہیں، انہوں نے اپنا عدالتی کام بھی بند کر دیا ہے۔ یعنی وہ عام آدمی جس کو ریلیف ملنا تھا عدالتوں سے، ان کے لیے ان جج صاحبان کے پاس جو کیسز تھے وہ اس وقت رک گئے ہیں، وہاں پر سماعت نہیں ہو رہی۔ تو عام آدمی کا کیا قصور ہے کہ جناب اس کے لیے انصاف کے دروازے بند کر دیے جائیں کہ آپ کی ایگو ہرٹ ہوئی ہے؟ میرا یہ خیال ہے کہ اس معاملے کو ذرا دیکھنا چاہیے، اور پاکستان کے یہ جو انصاف سے وابستہ لوگ ہیں، خاص طور پر جج صاحبان یا سینئر وکلا، ان کو میرا خیال ہے کہ اس معاملے کو کسی اچھے طریقے سے پیچ اپ کرانا چاہیے، کیونکہ ججوں کو سیاست کا حصہ نہیں بننا چاہیے، اور اگر جج سیاست کا حصہ بنیں گے یا اپنے منصب کو پولیٹیسائز کریں گے تو پھر اس کے نتائج اچھے نہیں ہوتے۔ ہم نے ماضی میں بھی دیکھا کئی ججوں کو پولیٹیسائز ہوتے ہوئے، کئی فیصلوں کو پولیٹیسائز ہوتے ہوئے، ایک وقت تھا کہ بینچ بنتے ہی پتہ چل جاتا تھا کہ اس بینچ کا فیصلہ کیا آنا ہے اور کس تناسب سے آنا ہے۔ جب ریٹ فائل ہوتی تھی پتہ چل جاتا تھا کہ 5 رکنی بینچ بن گیا، 3-2 سے فیصلہ آئے گا یا 4-1 سے فیصلہ آئے گا، اور ایسے ہی ہوتا تھا کہ فیصلے ایسے ہی آتے تھے۔ اب جو ہے نا میرا خیال ہے کہ اس معاملے کو ذرا ہمیں سنجیدگی کے ساتھ نہ صرف دیکھنا چاہیے بلکہ ایڈریس کرنا چاہیے، اور جج صاحبان کو بھی غور کرنا چاہیے، کیونکہ اگر ہم کچھ عرض کریں گے تو شکایت ہوگی۔ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کو بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔